अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुकैया। आप देख रहे हैं प्यारी रुकैया का किचन। तो आज का जो मेरा ऑर्डर था वो था 6 कपकेक्स वनीला के और 6 चॉकलेट कपकेक्स। मुझे एक साथ ही बेक करना था। अगर कभी आप लोगों का भी ऑर्डर आ जाए कि हमें एक साथ कैसे बेक करेंगे, हमें कौन सी रेसिपी को फॉलो करना चाहिए, तो आज मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और एक दिन पुरानी क्रीम हो तो हम लोग उससे क्रीम वर्क कैसे करेंगे वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। बहुत ही मोइस्ट, बहुत ही ज़बरदस्त ये कपकेक्स बनते हैं। 12 कपकेक्स बनाऊंगी मैं। और ये बहुत अच्छी आला किस्म के जो होते हैं ना कपकेक्स, ये वो वाले बनेंगे इंशाल्लाह ताला, आप लोगों को बहुत पसंद आएंगे। तो हम लोग बैटर को कैसे डिवाइड करेंगे और एक ही बैटर के साथ हम लोग किस तरह से जो है ना दोनों चीज़ों को, दोनों ही फ्लेवर्स को बनाएंगे, मेरा मकसद ये है आप लोगों के साथ शेयर करने का। जो लोग ऑर्डर वर्क करते हैं उनके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने सब चीज़ों को जो है ना मेजर करके रख लिया है ताकि बहुत आसानी हो जाए। तो मेरे पास है इस बाउल के अंदर मैदा, सॉल्ट, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। ठीक है। रिटर्न में रेसिपी आ रही है आप लोगों के पास, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगी रेसिपी। ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लेना है। तो उसके बाद जो दूसरा बाउल है इसमें मेरे पास है चीनी, दानेदार चीनी, 2 अंडे और वनीला एसेंस। ये 3 चीजें हमारे पास है। तो यहाँ पर और हमारे पास है ऑयल, मिल्क, पानी और कोको पाउडर। ठीक है। तो अभी हम चलते हैं मेथड की तरफ। तो ये बहुत आसानी से बनने वाले बहुत ही मज़ेदार मोइस्ट कपकेक्स होते हैं और मेरे कस्टमर्स को बहुत पसंद आते हैं। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अगर ड्राई इंग्रेडिएंट्स आपका ठीक से मिक्स नहीं होगा, कभी भी केक, कपकेक्स कुछ भी सही से नहीं बनेगा। तो मेक श्योर कर लें कि अच्छे तरीके से मिक्स हो, उसके बाद छान भी लिया करें 2 बार। अब क्या करना है, अंडा, चीनी और वनीला एसेंस को हमने अच्छे तरीके से बीट कर लेना है। इतना बीट करना है कि ये फ्लफी हो जाएंगे, इसका कलर लाइट हो जाएगा। ठीक है। और बहुत अच्छा सा जो लाइट वेट भी हो जाएगा और कलर भी बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है ना मैं अच्छे तरीके से बीट कर रही हूँ। बीटिंग की एक टिप आपको देती जाऊँ कि जब भी आपने बीटिंग करनी है, सबसे पहले स्लो स्पीड पर 1 मिनट, फिर मीडियम पर 1 मिनट और उसके बाद हाई स्पीड पर जाया करें। एकदम से हाई स्पीड पर मत जाया करें, इससे भी बेकिंग के केक्स वगैरह पे थोड़ा सा असर पड़ता है। तो इस टिप को भी आपने नोट करना है। तो यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से इसे बीट कर रही हूँ। और बीट आपने इस तरह से नहीं करना कि एक ही साथ एक ही हाथ पर, मतलब एक ही तरफ रखकर आप चला रहे हैं, आप उसको रोटेट करते जाएंगे। ठीक है। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी मिल्क। जो मैंने मिल्क ऐड किया है वो डब्बे वाला दूध है और यहाँ पर जो है ना वो तकरीबन जो है ना ये रूम टेम्परेचर वाला है, गर्म नहीं किया। उसके बाद मैं ऑयल ऐड कर दूंगी। कोई सा भी आपने ऑयल ऐड करना है, कोई बस उसमें स्मेल ना हो किसी भी किस्म की। अगर अच्छी क्वालिटी का आप ऑयल यूज करोगे तो क्या होगा, कभी भी हार्ड नहीं होंगे, चाहे कप केक्स हो चाहे केक हो। यहाँ पर मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी को मैंने हल्का सा नरम गरम किया था, हल्का सा गुनगुना सा गरम था, बहुत ज्यादा गरम नहीं था। तो यहाँ पर मैंने ऐड करने के बाद 2 मिनट मजीद बीटर चलाया है। तो तकरीबन यहाँ पर बीटिंग मैंने जो की है वो तकरीबन 6 से 7 मिनट तक बीट किया है मैंने अच्छे तरीके से। उसके बाद मैं अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लूंगी। अगर आपको लगे कि कोई चीनी का दाना नीचे बैठा हुआ, चेक कर लें तो थोड़ा सा और मिक्स कर लें। उसके बाद अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मैं छान लूंगी। और छानने के बाद जो है ना, जो नमक रह गया था ना, जो मैंने सॉल्ट ऐड किया था पिंच, वो मेरा दानेदार सॉल्ट है तो मैंने उसको वापस ही से डाल दिया था। तो अब अच्छे तरीके से हमने फोल्ड कर देना है। बहुत ज्यादा आपने एकदम से तेज हाथ से फोल्ड नहीं करना, मैं जो हैंड विक से फोल्ड करूंगी। तो इससे जो है ना वो काफी टाइम लग रहा था, तो मैंने हैंड विक से फोल्ड करने के बाद इसको स्पैचुला से नीट कर लिया। अब मुझे सबसे पहले बनाने हैं वनीला कपकेक्स। अगर आप ओवन में बना रहे हो या पतीले में, 10 मिनट पहले प्री हीटिंग पे लगा देना है आपने। ओवन 180 पे प्री हीट करेंगे, पतीले को मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्री हीट होने के लिए रख देंगे। मैंने कपकेक्स की लाइनिंग लगा दी है और अब इसके अंदर बैटर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं तकरीबन जो है ना 6 बना रही हूँ वनीला। तो वनीला कपकेक्स के अंदर बैटर डालने के बाद बाकी को मैं चॉकलेट करूंगी। तो चॉकलेट करने के लिए क्या करूंगी मैं, यहाँ पर जो है ना अच्छे तरीके से टैप कर लें और मेक श्योर कर लें कि बिल्कुल लाइनिंग सही से है, कहीं से डॉम शेप नहीं आई हुई उसकी। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ बाकी बचे हुए बैटर के अंदर कोको पाउडर। कोको पाउडर ऐड करके हल्का सा मिक्स करेंगे। अब क्योंकि ये बैटर थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा तो मैं इसकी जगह पर 1 टीस्पून हल्का सा नीम गुनगुना गर्म पानी एक्स्ट्रा ऐड करूंगी। वो मैंने लिया है कोको पाउडर के साथ, क्योंकि कोको पाउडर एक मैदे की जगह पे तो वो थोड़े हार्ड ना हो जाए, इसलिए हल्का सा नीम गर्म पानी 1 टीस्पून ले लिया। उसको मैंने अच्छे से ऐड कर दिया और अब मैं बैटर जो है ना वो सारे लाइनिंग में लगा लूंगी, कपकेक्स की लाइनिंग में। और ये तकरीबन बेक होने के लिए 15 से 17 मिनट लेते हैं। वो ओवन की अपने अपने ओवन की टाइमिंग होती है कि किस तरह से, लेकिन 15 से 17 मिनट में ये बेक हो जाते हैं।
تو ماشاءاللہ الحمدللہ بہت ہی زبردست بیک ہو چکے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کلر کتنا خوبصورت آیا ہے. اور جب اسی طرح سے آپ نے ریڈی کرنے ہو، آرڈر ورک بھی جلدی کا ہو، تو اس کے بعد جو ہے نا آپ نے اس طرح سے بنا لینے ہیں، دونوں ایک ساتھ بیچ تیار ہو جاتے ہیں. اس کے بعد میں نے نارمل روم ٹیمپریچر کا پانی لے کے اس کو اچھے سے شاور کیا، اور شاور کر کے اس کو کور کر کے میں نے اس کو رکھ دیا تقریباً 10 سے 15 منٹ کے لیے. اس کے بعد میں کیا کروں گی، جو کل کی کریم میرے پاس پڑی ہوئی تھی میں اسی کو آج کریم ورک کروں گی. ایئر ٹائٹ جار میں ڈال کر میں نے فریز کی ہوئی تھی کریم، مطلب بیٹ کی ہوئی کریم تھی. اب میں نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر فلنگ کرنی ہے، تو میں اس طریقے سے جو ہے نا وہ ہول کرتی جاؤں گی، اور اس کے اندر میں چاکلیٹ کی فلنگ کروں گی. آپ کوئی سی بھی چاکلیٹ بھی لے سکتے ہیں، اس کو آپ نے ہلکا سا میلٹ کیا، آپ وہ بھی اس کے اندر پور کر سکتے ہیں، چاکلیٹ گناش. سو یہاں پر جو ہے نا میں یہ چاکلیٹ ایڈ کر رہی ہوں. تو یہاں پر چاکلیٹ ایڈ کر دیں گے. جتنا آپ کو فلنگ کرنی ہوگی نا، آپ نے کم اور زیادہ رکھنی ہوں گی، آپ اس حساب سے جو ہے نا اس کی فلنگ کر سکتے ہو. اور 3 جو مجھے بنانے تھے کیرمل کے، ان کو ڈفرنٹ چاہیے تھا، تو میں نے اس کی فلنگ میں جو ہے نا کیرمل لگا دیا تھا، ڈال دیا تھا. سو 3 کیرمل کے تھے، 3 سمپل ونیلا تھے، اور 6 جو تھے وہ چاکلیٹ کے تھے، اور انل فیلنگ جو تھی نا وہ چاکلیٹ کی تھی. تو اس طرح سے کسٹمر کی ڈیمانڈ ہوتی ہے الگ الگ کہ ہمیں اس طرح سے چاہیے، تو آپ اس طرح سے ایزیلی جو ہے نا ان کو فلیور نیو فلیور بھی دے سکتے ہو. تو 3 میں نے جو ہے نا اس طرح سے فلنگ کرنی تھی، تو میں نے اس طرح کیرمل لگا دیا تھا اور اس کو اوپر سے کور کر دیا تھا. اس کے بعد اب میں نے اسے پہلے باکسز میں ڈال دیا. یہ 12 کپ کیکس کا باکس ہے. سو یہاں پر جو ہے نا میں نے اچھے طریقے سے ساروں کو جو ہے نا وہ سیٹ کر لیا تھا. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، اب میں نے لے لینی ہے کریم. تو یہ جو کریم ہے یہ میرے پاس ہے، جو کل کی پڑی ہوئی تھی، میں نے اس میں سے ہاف نکالی ہے. ٹھیک ہے، تو تقریباً آپ لگا لیں گے 1.5 کپ ہوگی کریم. اس کو میں اچھے سے فل اسپیڈ پر، مطلب اب میں نے سلو اسپیڈ نہیں کرنی، میں نے ڈائریکٹلی فل اسپیڈ پر اس کو بیٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ بیٹ کی ہوئی ہی پڑی ہوئی تھی میرے پاس. اگر اوور ویپ ہو جائے، آپ کو لگے کریم پھٹ رہی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، 1 ٹیبل اسپون چل ٹھنڈا ملک اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے، تو وہ سیٹ ہو جائے گی. 1 نوزل کے ساتھ میں نے اس کے اندر جو ہے نا وہ پائپنگ بیگ میں بھر لیا. سب سے پہلے میں ونیلا والے بناؤں گی. ٹھیک ہے، جو 6 کپ کیکس ہیں میں اس کو سب سے پہلے ڈیکوریٹ کروں گی. 6B نوزل، 1M نوزل اور 2C نوزل، یہ نوزلز بہت اچھا ورک کرتی ہیں اگر آپ نے کپ کیکس کی ٹاپنگ پہ کرنا ہو. تو تینوں نوزلز بہت اچھا ہی ورک کرتی ہیں. تو یہاں پر میں جو ہوں نا بہت زیادہ نہیں، بس ایک راؤنڈ کے جتنا جو ہے نا اس کے اوپر فلاور بنا رہی ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد میں نے کیا کرنا ہے، میں نے وہی کریم دوبارہ سے نکالی، اسی پائپنگ بیگ سے نکالی، اور اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون چاکلیٹ گناش ڈالی اور اس کو اچھے سے مکس کر لیا. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے، ان کو بہت زیادہ رچ چاکلیٹ چاہیے تھی، تو میں نے اس لیے زیادہ چاکلیٹ ڈالی ہے، 1 سے 1.5 ٹیبل اسپون چلا گیا تھا. تو اب میں نے اس کو 2C نوزل کے ساتھ جو ہے نا میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا دوسرے پائپنگ بیگ میں. ٹھیک ہے، تو اب اگر اس طرح بھی ہو جائے تو آپ لوگ اس طرح سے بھی ورک کر سکتے ہو. تو یہاں پر کیا کرنا ہے، اگر آپ کو لگے یہ ہلکی سی جو ہے نا وہ پھٹی پھٹی لگ رہی ہے، تو آپ نے 1 ٹیبل اسپون اس کے اندر دودھ ایڈ کر دینا ہے، ٹھنڈا دودھ 1 ٹیبل اسپون. ٹھیک ہے، 1.5 کپ ہو یا 1 کپ ہو اس کے لیے، کریم کے لیے. تو یہاں پر میں نے ایڈ کر دیا، اور یہ دیکھیں کتنے پیارے اور کتنے زبردست اور اتنے مزے کی یہ بنتے ہیں نا چاکلیٹ گناش کے ساتھ. اگر آپ اس کو بناتے ہیں بہت مزیدار، اس کی ٹاپنگ بھی بہت اچھی لگتی ہے. تو میں نے اسپرنکلس ہلکے سے بیٹ لگا دیے تھے. سو اس کے بعد جو ہے نا میں نے اسے پیک کر دیا تھا اور ریڈی کر دیا تھا. اینڈ الحمدللہ بہت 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 ہی اچھا فیڈ بیک آتا ہے ان کا. تو آئی ہوپ یہ بہت ہی ایزی اور آسان سا میتھڈ اور ریسیپی آپ کو سمجھ میں بھی آئی ہوگی. ملتے ہیں ایک نیو ریسیپی کے ساتھ. اللہ حافظ.